अस्सलामुअलैकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल हैं। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। माज़रत ख़्वाह हूँ, आज नावल का ड्यूरेशन जो है वो कुछ कम रहेगा। मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है और इस वजह से जो है मैं ज़्यादा देर रिकॉर्डिंग जो है वो नहीं कर सकूँगी। दूसरे चैनल के लिए भी एपिसोड रिकॉर्ड करनी है तो मुझे जो है वो काफ़ी मुश्किल पेश आएगी। कोई ख़ास वजह नहीं है, बस थोड़ी सी नींद जो है वो ज़्यादा आ रही है मुझे और दिन में रिकॉर्डिंग कर नहीं सकती कि दिन में शोर शराबा होता है, रात के वक्त ही रिकॉर्डिंग करनी होती है, तो इसलिए मैं सोचती हूँ कि रिकॉर्डिंग करने के बाद ही मैं आराम करूँ। बस आज दोस्तों के साथ गपशप में जो है वो टाइम काफ़ी गुजर गया, अंदाज़ा नहीं हो सका और अब जो है मैं थकन से चूर हो रही हूँ और मेरी आंखों में शदीद नींद है, जलन है। लेकिन मुझे पता है कि अगर मैं सो गई तो फिर एपिसोड रिकॉर्ड नहीं हो सकेगी और मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती कि एपिसोड आपको बिल्कुल सिरे से मिले ही ना। कम वक्त की मिल जाए बेशक, लेकिन एपिसोड मिल ज़रूर जाए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। इस नावल की फरमाइश हमसे की है रंजना गुप्ता ने और सैफुल्ला ने। कहानी का नाम है रेखसारे तमन्ना। इसकी मुसन्निफ़ा है महा मलिक और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 17। क्रिस्टल का गुलदान ज़ोर से ड्रेसिंग टेबल के आईने से टकराया। गुलदान वो मेज़ और फिर फर्श पर गिरा और चिकनाचूर हो गया। आईना चटक कर कई हिस्सों में बट गया था। फिर शीशे का नन्हा सा ताजमहल दीवार पर लगा और ज़मीन पर गिरने से पहले ही कई टुकड़ों में तकसीम हो गया। चीनी की गुड़िया, प्लास्टर ऑफ पेरिस का मुजस्मा और ऐसे ही कई शोपीस कमरे में इधर से उधर जाकर गिरे और अंजाम को पहुंचते गए। उसके बाद बिस्तर के तकिए, बेडशीट, मेकअप का सामान, सीडीज़, किताबें, गर्ज के कुछ भी उसके जुनून और वहशत से महफूज ना रह पाया। एक के बाद एक वो हर चीज़ को तोड़ती और बखेरती चली गई। एक आलम जुनून था जो उस पर तारी था। उसकी रूह किसी नादीदा क़ुव्वत से मसरूफ़ जंग थी। दिमाग तो शायद कहीं था ही नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ वहशत का राज था। फिर उसने चीख चीख कर रोना चाहा मगर उसकी आवाज़ गले से निकल ना पाई। उसे यूँ लगा जैसे वो गूंगी हो गई है। आंखें फाड़ फाड़ कर उसने देखना चाहा मगर उसे कुछ सुझाई ना दिया। गम और गुस्से की बेपनाह शिद्दत ने शायद उसे अंधा भी कर दिया था। उसने खुद को आवाज़ देना चाहा लेकिन उसे अपनी ही पुकार का जवाब ना मिल सका। वो शायद खुद से भी बिछड़ गई थी। वो दुनिया में बिल्कुल अकेली, अंधी, बहरी और गूंगी हो गई थी। इस सोच ने उसे लर्जा कर रख दिया। फटी फटी आंखों से गिरदो पेश को तकते हुए वो खुद को पुकारने लगी। गुबार बैठने लगे, वहशत शांत होने लगी। अरीशा थक कर गहरी गहरी सांस भरने लगी थी। उसी लम्हे शहनाइयों की आवाज़ से घर के दरो दीवार गूंज उठे। बारात दुल्हन को लेकर आ पहुंची थी। शहला को माहीन और एकान ने उसके कमरे तक पहुंचाया था। कमरे की सजावट और खूबसूरती काबिले दीद थी। दिन भर राफ़े, नाफ़े, हमज़ा, अली और खुद हाशिम मियाँ भी कमरे में मौजूद रहे थे और अब वो लोग उनकी मेहनत को सताइशी नज़रों से देख रही थीं। बेड के बीचों बीच गुलाब की सुर्ख नरम पत्तियों से बड़ा सा दिल बनाया गया था, जबकि बेड के चारों जानिब गुलाबी और नारंगी फूलों की लड़ियाँ थीं। कमरे में जा बजा गुलदस्ते सजे हुए थे जिनकी महक से माहौल में हुस्न, मोहब्बत और इंतज़ार की सभी कैफियतें नुमायाँ थीं। एकान और माहीन सहर अंगेज़ माहौल को ज़्यादा देर सह ना पाईं। वो शहला को खुदा हाफिज़ कहकर चली गईं। यूँ भी लड़के लड़कियों ने छत पर रत जगह का प्रोग्राम बनाया हुआ था और उनका खूब हल्ला गुल्ला करने का प्रोग्राम था। शहला एक नामालूम सी कैफियत का शिकार थी। भारी भारी से पपोटे उठाकर इधर उधर देखने लगी। सभी कुछ मोहब्बत की तरह खूबसूरत था। तभी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वह चौंकी थी। मम्मा! चहकती हुई आवाज़ सुनकर शहला का अपना दिल भी जैसे चहका था। सामने उमर खड़ा था। शहला की आंखों में बेसाख्ता चमक नमूदार हुई थी। उमर! इंतहाई हैरत और मुसर्रत से उसने कहा था। वो दौड़कर उसके करीब आ बैठा। वाह मम्मा, सब कुछ ज़बरदस्त है। अब हम यहाँ सोया करेंगे। हल्की सी हंसी की आवाज़ के साथ मोहताज सी खनकार थी। शहला चौंकी। सामने हाशिम मुस्कुरा रहा था। आदाब! उसे अपनी जानिब देखता पाकर वो शौक़ी से बोला। शहला कदरे जज्बस हुई। ये उमर! उसे और कुछ न सूझा। रूनुमाई का तोहफ़ा समझ लीजिए। आप वक्त रुखसत बहुत उदास थीं, हमें अपने दिल की तौहीन महसूस हुई, सो हाल दिल कहने से पहले आपकी उदासी दूर करना मुनासिब जाना। कहिए, तोहफ़ा पसंद आया? वो भी करीब आ बैठा था। उमर ने हैरानी से बारी बारी दोनों को देखा। कौन सा तोहफ़ा अंकल? वो बोला। हाशिम हंस दिया और उसके गाल पर चुटकी भरी। है एक प्यारा सा तोहफ़ा।
اور یار اب یہ انکل ونکل چھوڑو، پپا کہا کرو۔ پپا؟ اس کی شفاف آنکھوں میں حیرت چمکی۔ پپا تو میرے ہیں نا۔ شہلا کا دل عجیب انداز میں دھڑکا تھا۔ ہاشم ہنس دیا۔ ضرور ہیں جناب، ہمیں اس حقیقت سے انکار نہیں۔ چلو یوں کرو، بابا کہہ لیا کرو، بابا جانی۔ یہ ٹھیک ہے، اس نے اطمینان سے سر ہلایا۔ گڈ بوائے۔ ہاشم نے اس کے بال سہلائے۔ شہلا نے جھکی جھکی نظریں اٹھا کر ہاشم کو دیکھا۔ وہ عمر کی جانب متوجہ تھا۔ دلہا کے روپ میں اس کی مردانہ وجاہت بے حد نمایاں تھی۔ اعتماد اور اعتبار نے اس کی شخصیت کو چار چاند لگا دیے تھے۔ اس کی نظروں کو محسوس کر کے ہاشم نے جھٹ اس کی چوری پکڑتے ہوئے اسے دیکھا۔ شہلا نے نظر چرا لی۔ وہ کھل کر مسکرایا تھا۔ دروازے پر دستک دے کر انیکا اور ربیہ اندر داخل ہوئی تھی۔ السلام علیکم۔ وہ دونوں کھلی کھلی نظر آ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، جیتی رہیے، ہاشم چہکا۔ یہ آپ بہن کے ساتھ ساتھ ہمارا بھانجا بھی لے آئے ہاشم بھائی، ناٹ فیئر، انیکا مصنوعی خفگی سے بولی۔ جناب، وہ سر خم کرتے ہوئے بولا، ان کو قبول کیا ہے تو ان کے ساتھ وابستہ ہر رشتے کو قبول کیا ہے میں نے، اور جہاں تک آپ کے بھانجے کا تعلق ہے تو یہ جتنا آپ کا ہے اس سے زیادہ ہمارا ہے، اب یاد رہے۔ بالکل بالکل، وہ گرم جوشی سے بولی، لیکن فی الوقت ہم اسے ساتھ لے جا رہے ہیں، اس کے بغیر ہمارا دل لگنا محال ہے۔ وہاں چلو عمر۔ اس نے منہ بنایا۔ میں یہاں رہوں گا، آپ لوگ جائیں۔ ہاشم نے مسکراہٹ چھپانے کو منہ پھیر لیا۔ شہلا کا سر جھک گیا تھا۔ عمر، ربیہ نے پکارا، یہاں دیکھو میری طرف، میرے ساتھ نہیں چلو گے؟ اچھی دوستی کی ہے تم نے۔ وہ جھٹ شہلا کے پاس سے اٹھ کر ربیہ کے پاس چلا آیا۔ مما، میں صبح آؤں گا۔ اپنی جانب سے اس نے شہلا کو تسلی دی تھی۔ سبھی کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ ربیہ نے بے ساختہ اسے گود میں اٹھا لیا تھا۔ اپیا، ہم سب آئیں گے صبح، انیکا بولی تھی۔ شہلا نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ دونوں باہر کی جانب بڑھ گئیں۔ شہلا نے سکون سے بیڈ کراؤن سے ٹیک لگاتے ہوئے گہرا سانس بھرا تھا۔ تبھی اس نے اپنے چھوٹے سے پرس میں ارتعاش محسوس کیا۔ حیران ہوتے ہوئے اس نے پرس میں سے اپنا سیل فون نکالا اور پھر کانپ کر رہ گئی۔ اسکرین پر ابرار جیلانی کا نمبر چمک رہا تھا۔ شہلا لمحہ بھر میں پسینہ پسینہ ہو گئی۔ ہیلو، اس نے بجلی کی سرعت سے کال اٹینڈ کی۔ شہلا، دوسری جانب اس کی گمبھیر آواز ابھری تھی۔ مبارک ہو۔ شہلا کچھ نہ کہہ سکی۔ وہ بت کی مانند موبائل کان سے لگائے ہوئے تھی۔ میں نے تمہیں شادی کی مبارکباد نہیں دی ہے جانو، وہ جیسے نیند میں بول رہا تھا۔ شہلا کی آنکھیں پھٹ سی گئیں۔ میں نے تمہیں اپنا ملن قریب سے قریب تر ہونے کی مبارکباد دی ہے۔ اس کمزور بے جان رسمی تعلق کو جلد از جلد ختم کر کے مجھ تک لوٹ آؤ شہلا، میں تمہارا منتظر ہوں۔ ویٹنگ فار یو ڈارلنگ۔ شہلا نے فون آف کیا اور بے جان ہاتھوں سے ایک طرف ڈال دیا۔ اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے۔ مسکراتا ہوا ہاشم کمرے میں داخل ہوا تھا۔ کچھ دیر وہ دروازے کے قریب کھڑا رہا، پھر دروازہ لاک کر کے وہ آہستگی سے چلتا ہوا اس کے قریب آ بیٹھا۔ شہلا، اس کے لہجے میں دھنک کے سبھی رنگ تھے۔ شہلا سمٹ گئی۔ جذبوں کی کہانی کہاں سے شروع کروں؟ اس نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھاما، پھر وہ اس کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گیا اور آنکھیں موند لی۔ ہاتھ بڑھا کر اس نے شہلا کے بالوں کی لٹ کو چھوا اور مسکرا دیا۔ سنا ہے گمشدہ چیزیں جہاں پر کھوئی جاتی ہیں وہیں سے مل بھی جاتی ہیں، وہ دھیرے سے بولا، پھر آنکھیں کھول کر اس کی لرزتی پلکوں کو دیکھنے لگا۔ تمہارے بالوں میں میرا بٹن تو نہیں ہوگا، لیکن میرا دل کہیں پر اٹکا ہوا مجھے ضرور مل جائے گا، اجازت ہو تو ڈھونڈ لوں۔ شہلا نے جواب میں کچھ بھی نہ کہا۔ وہ کیا کہتی؟ ہاشم نے جو کچھ بھی کہا اس نے ایک لفظ نہ سنا تھا۔ اس کے کانوں میں تو ابرار کا لفظ لفظ گونج رہا تھا۔ اس کمزور بے جان رسمی سے تعلق کو ختم کر کے مجھ تک لوٹ آؤ شہلا، ویٹنگ فار یو ڈارلنگ۔ ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کے سامنے وہ قدرے گمسم سی بیٹھی تھی۔ واش روم کا دروازہ کھلنے کی آواز کے ساتھ ہی وہ جیسے چونک کر خود میں واپس آئی۔ لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ سجائے فریش سا ہاشم بات گاؤن میں ملبوس باہر نکلا تھا۔ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں تیزی سے بالوں میں چلاتے ہوئے وہ اس کے عقب میں آ کھڑا ہوا تھا۔ شہلا بھی خاموشی سے برش کرنے لگی تھی۔ ہاشم نے آئینے میں نظر آتے اس کے عکس کو بغور دیکھا۔ لائٹ پنک نیٹ کے لباس میں وہ بے حد سادگی کے عالم میں بھی بجلیاں گرا رہی تھی۔ سیاہ بالوں کی بدلی نے اس کے پرکشش سراپے کو مزید جاذبیت بخش دی تھی۔ کانوں میں ہیرے کے ننھے آویزے دمک رہے تھے۔ اسے اپنی جانب متوجہ پا کر شہلا نے خاموش نظریں اٹھا کر اس کی چمکتی آنکھوں میں دیکھا، پھر پلکیں گرا لیں۔ کیا بات ہے شہلا؟ ہاشم قدرے جھک کر بولا تھا۔ گریز کے اس پردے کو درمیان سے ہٹا کیوں نہیں دیتی تم؟ کھل کر مسکراؤ، کھل کر دیکھو، کھل کر اپنی لگو۔ یہ کیا کہ بے مہری کی یہ چادر تم ساتھ ساتھ لیے چلی آئیں؟ وہ اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب لے آیا تھا۔ شہلا گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔
हाशिम भी बेसाख्ता ही सीधा हुआ था। वो शहला को अपने रद्द अमल की मुनासिब वजह ना सूझी। दरवाजे पर कोई है। अच्छा, हाशिम मुताज्जब हुआ। दस्तक हुई है? अभी शहला कोई जवाब सोच ही रही थी कि दरवाजे पर सचमुच दस्तक हुई। रियली? हाशिम धीरे से हंस दिया। मैं कुछ ज़्यादा ही बेखुद हो गया था शायद। हाशिम दरवाजे की जानिब बढ़ा तो शहला ने खुद को कंपोज करने में चंद सेकंड ही लगाए थे। दरवाज़ा खुलने पर बाहर खड़े कई अफराद हंसते मुस्कुराते अंदर आए थे। माहीन की रहनुमाई में अनीका, रबिया, उमर, इबाद के अलावा नायमा और सानिया वर्दा भी थी। लम्हा भर बाद ही सभी चहक रहे थे, हंस रहे थे। शहला उमर को यूं साथ लगाए बैठी थी जैसे बरसों बाद मिली हो। फिरदौस बेगम ने कमरे में झांका। उनकी सबसे पहली निगाह शहला और उमर पर ही पड़ी थी। लम्हा भर के लिए उनके चेहरे पर निहायत बदमज़गी के तासुरात उभरे। शहला भी इत्तफाकन उनकी जानिब ही देख रही थी। वो कदरे खफीफ सी हुई। अम्मी जी आइए ना, बाहर क्यों खड़ी हैं? हाशिम अपनी जगह से उठकर उनकी जानिब बढ़ा। हम बाहर ही भले, दिल धरने की जगह नहीं अंदर। वो बेजार से लहजे में गोया हुई। ए माहीन, यहाँ बैठी हंसी मजाक कर रही हो? बाहर नाश्ता ठंडा हो रहा है। दुल्हन की बहनें जो सामान लाई हैं वो भी वैसा ही पड़ा है। चलो ज़रा नाश्ता लगवाओ। उनके बेजार लहजे और करख्त आवाज़ ने लम्हा भर के लिए गुलो गुलजार हुई महफिल को सरासीमा सा कर दिया था। सभी खामोश होकर रह गए। माहीन खजल सी होकर उठी तो वर्दा और सानिया भी जल्दी से उसका हाथ बटाने के ख्याल से खड़ी हो गईं। आओ यार, ज़रा राफ़े की खबर लें, हाशिम ने इबाद के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा था। उसके बगैर हर महफिल कुछ अधूरी सी लगती है। इबाद फ़ौरन ही उठ खड़ा हुआ था। वो दोनों कमरे से निकल गए। नाइमा और सिदरा भी एक दूसरे को आंखों ही आंखों में इशारे करती उठ खड़ी हुई। कमरे में अब सिर्फ शहला, अनीका और रबिया ही रह गई थी। अबिया, क्या राय है दुल्हा भाई के बारे में? अनीका ने मुस्कुराती नज़रों से शहला को देखा। वो रसानियत से मुस्कुरा दी थी। राय अगर अच्छी ना होती तो हामी क्यों भरती मैं? जाहिर है राय तो शुरू से ही अच्छी है। वो उमर के बालों में उंगलियां फेरते हुए बोली। और उनकी राय आपके बारे में? अब रबिया की बारी थी। उन्होंने क्या बताया आपको? क्या जानना चाहती हो तुम दोनों? शहला ने दोनों के कान पकड़ लिए। अब क्या मैं लफ्ज़ ब लफ्ज़ उनकी बातें दोहराऊं? हाँ। वो दोनों हंसने लगीं। उमर हैरान निगाहों से ये मंजर देख रहा था। उसकी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था। ममा, अब आप यहाँ रहेंगी? पिलाकर उसने जल्द ही वो सवाल पूछ लिया जो वो न जाने कब से लबों में दबाए बैठा था। उमर, रबिया ने प्यार भरी सरजिश की। मैंने आपको क्या समझाया था? आप भूल गए सारी बातें? नहीं तो। वो जल्दी से बाअदब हो बैठा। मैं तो ऐसे ही मम्मा से पूछ रहा था। उसकी सूरत देखकर रबिया और अनीका को हंसी आ गई, जबकि शैला संजीदा सी हो गई थी। उसी वक्त वर्दा कमरे में आई थी। आप लोग आ जाए, नाश्ता लग गया है। वो अनीका और रबिया से मुखातिब हुई। फिर उसने शहला पर नज़र डाली। शहला भाभी, आपका और हाशिम भाई का नाश्ता मैं यहीं ले आती हूँ। नहीं वर्दा। शहला जल्दी से खड़ी हुई। मैं और हाशिम आप सबके साथ ही नाश्ता करेंगे। वर्दा मुस्कुरा दी थी। फिर उसकी हमराही में वो तीनों कमरे से निकली थी। डाइनिंग टेबल के आसपास मज़ीद कुछ कुर्सियां लगाकर सबके लिए जगह बना ली गई थी। यूँ भी ख़ानदान के बड़े अपने कमरों में ही थे। आप इधर बैठें शहला भाभी। राफ़े, जो हाशिम के बराबर वाली कुर्सी पर बैठा कुछ गप्पियों में मसरूफ़ था, उसे सामने बैठते देखकर जल्दी से खड़ा हो गया। कोई बात नहीं राफ़े, आप बैठें प्लीज़। राफ़े मज़ीद हुआ। शहला झुकी झुकी नज़रें लिए हाशिम के बराबर आ बैठी। राफ़े दूसरी कुर्सी पर बैठते बैठते फिर चौंक उठा था। उसकी नज़र रबिया पर पड़ी थी। वो चंद लम्हे बेइख्तियार सा उसे देखता रह गया। दफदन हाशिम खगारा। राफ़े चौंक उठा। फिर वो इधर उधर देखता हुआ अपनी नशिस्त पर बैठ गया। अरीशा कहाँ है माहीन आपी? तभी अनीका को ख्याल आया था। हम तो उसे निकाह की मुबारकबाद देना चाहते हैं और वो है कि सुलेमानी टोपी पहनकर बैठ गई है गालिबन। वो दरअसल वो ज़रा देर से उठती है। माहीन से बात बनाए ना बनी तो जज्बस होकर रह गई। वर्दा और सानिया की निगाहें चार हुईं। फिर दोनों ने ही ठंडी सांस भरी थी। इबाद भाई, रबिया ने हौले से दस्तक देकर कमरे में झांका। मैं आ जाऊं? इबाद का तेज़ी से चलता हुआ कलम रुक गया। वो मुड़कर दरवाजे की तरफ देखते हुए खुश दिली से मुस्कुराया। आओ रबिया, आप मसरूफ़ तो नहीं? उसने उसके सामने फैले हुए कागजात के ढेर को देखा। कुछ ऐसा ख़ास नहीं। उसने रबिया को सामने बैठने का इशारा किया। कहो, कोई प्रॉब्लम है? नहीं, बिल्कुल नहीं। वो बशाशत से मुस्कुराई। मैं तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ इबाद भाई। आप मेरी ज़िंदगी में भाई नहीं फ़रिश्ता बनकर आए हैं। रबिया की नज़रें झुक गई थीं और चेहरे पर एहसानमंदी के जज्बात उभर आए थे। ओह गॉड! इबाद ने मसनूई गुस्से से उसे देखते हुए सर हिलाया। अगर तुम सिर्फ यही बात करने आई हो तो यकीन मानो मैं बहुत मसरूफ़ हूँ। नहीं, वो जल्दी से बोली। इसके अलावा ये कि मैं
آگے پڑھنا چاہتی ہوں۔ اگر آپ میرا ایڈمیشن یونیورسٹی میں کروا دیں تو وائی ناٹ؟ اب کی بار وہ کھل کر مسکرا دیا۔ یہ تو بہت اچھی بات سوچی ہے تم نے۔ میں خود بھی نہیں چاہتا کہ تم گھر بیٹھی فضول سوچوں سے الجھتی رہو۔ میں کل ہی ضروری انفارمیشن حاصل کرتا ہوں، تمہارا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ ہاں، سبجیکٹس وغیرہ کے بارے میں مجھے بتا دینا۔ عباد بھائی، ربیہ کچھ جھجکتے ہوئے بولی۔ ایک بات اور۔ ہاں بولو، جھجکنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے ربیہ۔ میں نے تمہیں بہن کہا ہی نہیں، دل سے سمجھا بھی ہے۔ تمہاری ہر ضرورت پوری کرنا میرا فرض ہے۔ ربیہ کی پلکوں پر موتی چمکنے لگے تھے۔ اس نے احسان مندی کے جذبات کے ساتھ اسے دیکھا۔ عباد بھائی، یہاں اکثر لوگ مجھ سے میرے ماضی کے بارے میں جاننے کی خواہش مند ہیں۔ میں سمجھ نہیں پاتی کہ انہیں کیا جواب دوں۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے میرے بارے میں سب سے کیا کہا ہے، یا یہ کہ مجھے کیا کہنا چاہیے۔ ربیہ، ایک بات یاد رکھو، عباد پین رکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولا۔ اپنے بارے میں اتنا زیادہ کانشیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں۔ تم جو بھی ہو، اپنا حوالہ آپ ہو۔ کوئی دوسرا شخص تمہاری ذات کا حوالہ نہیں بن سکتا۔ وہ لمحہ بھر کے لیے سانس لینے کو رکا، پھر بولا، دوسرے یہ کہ میں نے تمہارے بارے میں سب کو صرف یہ بتایا ہے کہ تم میرے ایک عزیز جان دوست کی بہن ہو جو کچھ عرصے کے لیے تمہاری ذمہ داری مجھے سونپ کر گیا ہے، اور بس۔ تم سے کوئی کچھ پوچھے تو تمہیں یہی کہنا ہے کہ بھائی کے سوا دنیا میں تمہارا کوئی نہیں ہے۔ دیکھو ربیہ، دنیا کو بات سے بات نکالنے کی اور کھوج در کھوج کی عادت ہوتی ہے۔ تم خود کو جتنا پردوں میں چھپاؤ گی، دوسرے اتنا ہی تمہارے بارے میں متجسس رہیں گے۔ لہٰذا بہتر یہی ہے کہ تم خود کو دوسروں سے الگ رکھنے کی یا چھپانے کی کوشش ہی نہ کرو۔ دوسروں کی پرواہ کرنا چھوڑ دو، دوسرے تمہاری پرواہ کرنا چھوڑ دیں گے، رائٹ؟ ربیہ نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ اور اب میرے لیے اچھی سی چائے بنا کر لاؤ، وہ شرارت سے مسکرایا۔ تم نے میرے سر میں درد کر دیا ہے۔ ربیہ دھیرے سے ہنس دی اور اٹھ کر کمرے سے نکل آئی۔ کچن میں آ کر وہ چائے کے برتن نکالنے لگی۔ اس کا ذہن شہلا کی شادی کی وجہ سے بٹ گیا تھا، لیکن اب ہنگاموں سے فارغ ہو کر وہ مسلسل اس گھر کے متعلق سوچ رہی تھی جہاں وہ چند ماہ قیام کر کے اپنا سکھ چین غارت کر کے چلی آئی تھی۔ اس کے ذہن کے پردے پر فلم سی چلتی رہتی تھی جہاں منور امین کے طنز بھرے تیر تھے، تمدن کی مکار مسکراہٹ تھی، تصور کی حرص سے چمکتی آنکھیں تھیں، سہولت کی گستاخیاں اور مینا بیگم کی آر پار ہوتی نظریں، اور ان سب سے پرے، سب سے الگ، ترانہ کی گرم جوش اور پرخلوص محبت کے مناظر تھے۔ ربیہ ترانہ کو شدت سے یاد کر رہی تھی۔ وہ اس سے بات کرنا چاہتی تھی کہ اس کے چلے جانے کے بعد اس پر کیا گزری، وہ سب کچھ جاننا چاہتی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں مصمم ارادہ کیا کہ رات کو وہ ضرور عباد سے کہے گی کہ اسے عبدالباری کا نمبر اپنے موبائل سے ملا دے۔ وہ گھر کا فون استعمال کرنے سے گریز کر رہی تھی کہ کہیں انیکا یا منیزہ بیگم کوئی غلط خیال نہ کریں۔ ارادہ باندھ کر وہ مطمئن ہو چکی تھی۔ پھر چائے کی ٹرے اٹھا کر وہ عباد کے کمرے کی سمت بڑھ گئی۔ دونوں بازو تکیے کی صورت سر کے نیچے دھرے وہ بستر پر چت لیٹا ہوا تھا۔ سی ڈی پلیئر پر مدھم سروں میں نور جہاں کی مترنم آواز میں دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا چل رہا تھا۔ ذہن کے پردے پر کچھ مناظر متحرک تھے۔ اسے وہ شوخ و شنگ لڑکی کسی طور نہ بھولتی تھی جو ایک روز بڑے دھڑلے سے اس کی گاڑی کا دروازہ کھول کر یوں بیٹھ گئی تھی جیسے وہ اس کی ذاتی گاڑی ہو اور وہ اس کا ڈرائیور۔ سارا راستہ وہ بیک ویو مرر میں اس بھولے مکھڑے کو اپنی شوق نگاہوں سے تکتا رہا تھا۔ کیا خبر تھی کہ ذرا سی دل لگی دل کی لگی میں تبدیل ہو جائے گی۔ پھر فون پر اس کا وہ شرمایا شرمایا متبسم لہجہ، بچوں سی باتیں۔ اس لڑکی کو شاید خبر نہ تھی کہ اس کا یوں ذرا سا کھیل کسی کے دل کی دنیا کا سکھ چین تہ و بالا کر ڈالے گا۔ فراز اپنے جذبوں میں سنجیدہ ہو چلا تھا اور وہ محض ایک کھیل کھیل رہی تھی جس سے دل اکتا جانے پر اب وہ اسے پہچاننے کی بھی روادار نہ تھی۔ کتنی بار وہ ٹکرائی تھی اور ہر بار اس کی نظروں میں بے نیازی اور اجنبیت تھی۔ فراز نے کئی بار اسے مخاطب کر کے دیکھا تھا اور ہر بار وہ کنی کترا کر نا آشنا سی بن کر گزر گئی تھی۔ تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، وہ دکھ سے بڑبڑایا۔ میرے جذبے اتنے ارزاں تو نہیں تھے کہ تم انہیں یوں روند کر چلتی بنو۔ مانا کہ تم آج بھی دل کو اتنی ہی عزیز لگتی ہو جتنی کہ کل، لیکن غرور کی، نا انصافی کی، دھوکہ دہی کی کچھ سزا بھی تو ہونی چاہیے نا۔ سزا تمہیں ملے گی، ضرور ملے گی۔ وہ جلدی آنکھوں پر بازو رکھ کر دکھ کی شدت کو کم کرنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ صبح کے 6 بج رہے تھے۔ ایکان کو پہلے پہل نیند میں کچھ سمجھ میں نہ آیا۔ کس مسا کر اس نے آنکھیں کھولیں۔ عاشر کے موبائل پر مدھم سروں میں بیپ بج رہی تھی۔ اس نے گردن گھما کر گہری نیند سوئے ہوئے عاشر کو دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر اسے جگانا چاہا۔ تبھی عاشر از خود جاگ گیا تھا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ ایکان نے پھر آنکھیں موند لیں۔ ہیلو، عاشر کی مدھم لیکن قدرے خفا خفا سی آواز آئی تھی۔
نہ جانے کیوں ایقان کی سوئی ہوئی تمام حسیات جاگ اٹھیں۔ عاشر مزید کچھ بات کیے بغیر اٹھا اور ڈریسنگ روم میں گھس گیا۔ وہاں سے اس کے مدھم مدھم بولنے کی آواز آ رہی تھی، لیکن ایقان کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھی۔ چند لمحوں بعد وہ بے حد تیزی سے باہر آیا تھا۔ اس کی نظریں جاگتی ہوئی ایقان کی نظروں سے ٹکرائیں۔ عاشر ٹھٹک گیا۔ کیا بات ہے عاشر، کس کا فون تھا؟ ایقان اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کسی کا نہیں، تم سو جاؤ۔ وہ سلیپنگ سوٹ کے بٹن کھولنے لگا۔ میں ذرا ایئرپورٹ جا رہا ہوں۔ ایئرپورٹ؟ وہ نہایت حیرانی سے بولی۔ خیریت؟ ہاں خیریت ہے، ایک دوست کی فیملی پہنچ رہی ہے، اسے گھر تک ڈراپ کرنا ہے، اسی کا فون تھا۔ تمہیں چائے بنا دوں؟ وہ بستر سے اتر آئی۔ نہیں، وہ شرٹ پہننے لگا۔ جہاز لینڈ کر چکا ہے، دیر ہو جائے گی، میں چائے ایئرپورٹ پر ہی پی لوں گا، اس نے مدھم سروں میں کہا اور اس کی اجلت بھری حرکات دیکھنے لگی۔ عاشر 5 منٹ میں تیار ہو گیا تھا۔ اس نے گمسم سی ایقان پر ایک نظر ڈالی اور پھر دھیرے سے اس کا گال تھپ تھپایا۔ ڈونٹ وری ڈارلنگ، میں گھنٹہ 1.5 میں لوٹ آؤں گا، تم آرام سے سو جاؤ۔ ایقان نے اسبات میں سر ہلایا۔ عاشر تیزی سے باہر نکل گیا۔ وہ برہم برہم سا کار ڈرائیو کر رہا تھا۔ لیزا نے شرارتی نظروں سے اسے دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کا کالر کھینچا۔ اے مسٹر، میں تمہاری جدائی میں بے تاب ہو کر یہاں تک چلی آئی ہوں اور تم ہو کہ ٹھیک سے بات تک نہیں کر رہے ہو۔ یہی صلہ ہے میری بے تابیوں کا تمہارے پاس۔ عاشر نے ایک تیز نگاہ اس پر ڈالی۔ تمہاری اس حرکت سے میری ازدواجی زندگی متاثر ہو سکتی ہے لیزا، تمہیں احساس نہیں؟ او ڈونٹ وری، وہ اطمینان سے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ میں تمہاری بیوی سے کوئی مناظرہ کرنے کے ارادے سے نہیں آئی، پھر بھلا تمہاری ازدواجی زندگی کس طرح متاثر ہونے لگی؟ ہر سال لاکھوں سیاح تمہارے ملک میں گھومنے پھرنے کے ارادے سے آتے ہوں گے، ایک میں بھی ہوں، تم کس بات کی فکر میں پڑ گئے؟ وہ لاکھوں سیاح ہر گھنٹے بعد میرے سیل فون پر کال نہیں کرتے، اس نے دانت پیسے۔ تم سب کچھ سمجھ کر بھی کچھ سمجھنا نہیں چاہ رہی، بات یہ ہے۔ لیزا نے کنکھیوں سے اسے دیکھا اور دلکش انداز میں مسکرا دی۔ تمہاری بے بسی مزہ دے رہی ہے، وہ شرارت سے بولی۔ جاپان میں تو تم قابو میں آ کر نہیں دیتے تھے، میں نے اچھا کیا جو یہاں چلی آئی۔ وہ کار سے باہر دیکھنے لگی۔ صبح کی نرم دھوپ بلڈنگز کے اوپری حصے سے نیچے اترنے کی تیاری میں تھی۔ لوگ گاڑیوں، بسوں، ٹیکسیوں میں یا پھر پیدل ہی اپنی اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھے۔ ماحول میں صبح کی مخصوص پرجوش سی چہل پہل تھی۔ گاڑی ایک 5 اسٹار ہوٹل کے احاطے میں جا کر رکی تھی۔ باوردی دربار نے آگے بڑھ کر کار کا دروازہ کھولا۔ تم چلو، میں گاڑی پارک کر کے آتا ہوں، عاشر نے اسے ایک نظر دیکھ کر کہا۔ لیزا مسکرا کر سر ہلا کر اتری تھی۔ ہیلو باری بھائی، میں ربیہ بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ وہ لان میں سیڑھیوں پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اوہ ربیہ، کیسی ہو تم؟ عبدالباری اس کی آواز سن کر حقیقتاً خوش ہوا تھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، بالکل خیریت سے۔ آپ مجھے ترانہ کے بارے میں بتائیں، کیسی ہے وہ؟ ٹھیک تو ہے نا؟ گھر میں سب خیریت تو ہے؟ عبدالباری چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا تھا۔ ہیلو، ربیہ بے تابی سے بولی۔ باری بھائی؟ ہاں ربیہ۔ پھر وہ بولا، سب ٹھیک ہے، تم بے فکر رہو، اپنا خیال رکھنا، کسی قسم کی کوئی تکلیف یا شکایت ہو تو سب سے پہلے مجھے فون کرنا۔ باری بھائی، مجھے ترانہ کے بارے میں بتائیں، وہ بے تابی سے بولی۔ باری کے لہجے سے اتنا اندازہ تو ہو ہی گیا تھا کہ خیریت نہیں ہے۔ وہ خاموش سا لگ رہا تھا۔ ربیہ کے دل کو کچھ ہونے لگا۔ وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، عبدالباری دھیرے سے بولا، اسے نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے۔ تمہارے چلے جانے کے بعد گھر والوں نے اس کے ساتھ بہت برا سلوک کیا، وہ اتنے مضبوط اعصاب کی لڑکی بھی اتنا کچھ برداشت نہ کر پائی۔ ربیہ کے ہاتھ پیروں سے گویا جان نکل گئی۔ چند لمحوں کے لیے گویا اس کے دل نے دھڑکنا چھوڑ دیا تھا۔ باری کچھ دیر اس کے کچھ کہنے کا منتظر رہا، پھر بولا، تم فکر مند مت ہو ربیہ، آزمائش کے یہ چند دن ہی ہیں، گزر جائیں گے انشاءاللہ، جو کچھ بھی ہوگا ہمارے حق میں بہتر ہوگا۔ باری بھائی، میری کسی طرح ترانہ سے بات ہو سکتی ہے؟ وہ روندھے لہجے میں بولی۔ مشکل ہے، میرا خود رابطہ نہیں ہے، آفس والوں کے ذریعے اس کی خیریت پتہ چلتی رہتی ہے۔ اچھا، ہو سکے تو اسے میرا سلام پہنچا دیجیے گا، وہ آزردگی سے بولی۔ ٹھیک ہے، خدا حافظ، وہ بولا۔ خدا حافظ۔ ربیہ نے تھکے ہوئے انداز میں موبائل آف کر دیا۔ اس کے ذہن میں پھر سے کئی مناظر رواں ہو گئے تھے۔ شہلا ملنے آئی تھی، گھر میں گویا خوشیاں روشنی کی صورت اتری ہوئی تھیں۔ انیکا، ربیہ، عمر، منیزہ بیگم سبھی اسے گھیرے میں لیے بیٹھے تھے۔ سب لوگ کیسے ہیں وہاں اپیا؟ انیکا جوش و خروش سے پوچھ رہی تھی۔ جب آپ کی اور ایقان باجی کی بہت دوستی تھی تب تو مجھے وہ گھر بہت اچھا لگتا تھا، اتنے سارے لوگ، اتنی ڈھیر ساری رونقیں، اتنی چہل پہل، سب کچھ اتنا اپیل کرتا تھا۔ اب وہاں کا ماحول کیسا ہے؟ دور کے ڈھول سہانے، شہلا دھیرے سے ہنس دی۔
क्या मतलब? सबके ही कान खड़े हो गए। मतलब ये कि अब सबके सब अपनी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हैं। उन महफ़िलों का, उन रौनकों का तो अब ढूंढे से कोई निशान नहीं मिलता। ज़्यादातर अफराद अपने अपने पोर्शन में रहना पसंद करते हैं। हाँ, वर्दा बहुत अच्छी लड़की है, वो अक्सर मुझसे मिलने चली आती है। सानिया भी ख्याल करती है। और अरीशा? अनीका ने जल्दी से पूछा था। वो तो मुझे अजीब सरफिरी सी लड़की लगती है, अपने आप में गुम, ना किसी से कुछ लेना ना देना। शादी के हर फंक्शन में वो गायब थी। अरीशा? शहला लम्हा भर के लिए सोच में पड़ गई। हाँ शायद, जितनी बार भी वो मेरे सामने आई है मैंने उसे गुमसुम ही पाया है। पता नहीं उसके साथ कोई नफ्सियाती प्रॉब्लम है या कुछ और, मैं अब तक समझ नहीं पाई। तभी बाहर गाड़ी का हॉर्न बजा था। उमर के कान खड़े हो गए। वो लम्हा भर में उछलता कूदता बाहर भागा। शहला ने टाइम देखा और खड़ी हो गई। मेरा ख्याल है हाशिम आ गए हैं, मैं उन्हें लेकर आती हूँ। अनीका और रबिया उठकर उमर की बिखेरी हुई चीज़ें जगहों पर रखने लगी। मुनीसा बेगम दुपट्टा ठीक करने लगी। भागते हुए उमर के पीछे पीछे शहला लकड़ी के गेट तक जा पहुंची थी। तभी वो ठिठक कर रुकी और बेएतबार नज़रों से स्याह करोला से टेक लगाकर खड़े अबरार को देखने लगी, जो एक टुक उसी को देख रहा था। पप्पा, पप्पा जानी। उमर भागता हुआ उससे जा लिपटा। अबरार ने उमर को गोद में उठाकर चूमा और चंद कदम आगे बढ़ आया। कैसी हो शहला? उसने गहरी निगाह उसके सजे संवरे सरापे पर डाली थी। मैं ठीक हूँ, वो कदरे नागवारी से बोली। आपको यहाँ आने से पहले बता देना चाहिए था, यूँ अचानक। मैंने फ़ोन पर उमर को बताया था कि मैं उसे लेने आ रहा हूँ। उसने एक बार फिर उसका गाल चूमा। ये शायद तुम्हें बताना भूल गया। क्यों शहजादे? मैं भूल गया था पापा। मम्मा आ गई तो इन्हें देखकर मैं हर बात भूल गया। बेकसूर हो यार, उसने मानी खैज लहजा अपनाया। कुछ ऐसी ही हैं तुम्हारी मम्मा। शैला ने उसे गुस्से से देखा। उसने लम्हा भर में लहजा और अंदाज बदल लिया। एनीवे, अब तुम यहाँ तक आ ही गई हो तो इजाज़त भी दे दो। क्या मैं उमर को ले जा सकता हूँ? शहला मतज़ब्ज़ब हुई। इससे पहले कि वो कोई जवाब दे पाती, किसी गाड़ी की रोशन हेडलाइट्स उन तीनों पर पड़ी थीं। शहला और अबरार बेसाख्ता ही उस जानिब मतवज्जा हुए। लाइट्स ऑफ हुई और गाड़ी में से हाशिम बरामद हुआ। शहला को एक पल के लिए अपना सांस रुकता हुआ महसूस हुआ। इस मंजर में उसकी पोजीशन कुछ ऑकवर्ड सी थी। उसकी पेशानी से पसीना फूट निकला। हाशिम गाड़ी बंद करके कदम कदम चलता उसके करीब आ खड़ा हुआ। उसने सवालिया नज़रों से अबरार को देखा, गोया उसका तारुफ चाहता हो। शहला की समझ में और कुछ ना आया तो वो पलटकर तेज़ तेज़ कदमों से चलती हुई अंदर चली आई। उसका दिल अजीब से अंदाज में धड़क रहा था। शर्मिंदगी का एक गहरा एहसास उसके पूरे वजूद पर गालिब था। वो सीधी किचन में चली आई। फ्रिज खोलकर पानी की बोतल निकालकर ग्लास में पानी उंडेलने लगी। क्या हुआ आपिया? पीछे से अनीका की आवाज़ आई थी। ये हाशिम भाई कहाँ रह गए? हाँ, उसे कोई जवाब ना सूझा तो उसने लबों से ग्लास लगा लिया। अस्सलामुअलैकुम। हाशिम की खुशगवार आवाज़ ने सबको अपनी जानिब मतवज्जा कर लिया। अनीका, रबिया और मुनीसा बेगम हाशिम से मिलने में मसरूफ़ हो गईं। शहला इतने अरसे में खुद पर काबू पाने की कोशिश करने लगी। शिफॉन का दुपट्टा धीरे से माथे पर खींचकर वो जैसे ही मुड़ी लम्हा भर के लिए सहम ही गई। हाशिम उसके बिल्कुल करीब खड़ा था। शहला ने बेइख्तियारी उसकी नज़रों में कुछ ढूंढने की कोशिश की। वो मुस्कुराती जगमगाती नज़रों से उसे देख रहा था। क्या बात है जनाब, मैं के आकर तो हमें लिफ्ट ही नहीं करा रही। जी नहीं, वो मैं दरअसल वो। शहला के जहन में सभी अल्फाज गड़मड़ हुए। हाशिम धीरे से हंस दिया। उमर कहाँ है शहला? मुनीसा बेगम को उसकी गैर मौजूदगी का एहसास हुआ। रबिया और अनीका जल्दी जल्दी डाइनिंग टेबल पर खाना लगाने लगी थी। शहला एक मरतबा फिर उलझन का शिकार हुई। क्या कहे क्या ना कहे। उमर को उसके वालिद अबरार जेलानी लेकर गए हैं। हाशिम ने डाइनिंग टेबल पर रखी हुई सलाद में से खीरे का पीस उठाकर मुंह में डाला और आम से अंदाज में कहा। शहला ने कदरे मुतहैयर होकर उसे देखा। रबिया और अनीका दफ्तन अपनी जगह थम सी गई थी। मुनीसा बेगम भी कुछ परेशान सी होकर हाशिम को देखने लगी। वो बेहद नॉर्मल अंदाज में अपनी बात कहकर अब पानी का ग्लास भर रहा था। अबरार? फिर मुनीसा बेगम बोली। अबरार आया था? जी हाँ, वो बाहर से ही उमर को ले गए हैं, चंद घंटे बाद छोड़ जाएंगे। शहला सर झुकाकर एक कुर्सी पर बैठ गई। उसका दिल यकदम ही मुतमईन सा हो गया था। हाशिम का अंदाज कतन नॉर्मल था। मुनीसा बेगम चंद कदम आगे बढ़ाई, फिर उन्होंने हाशिम का चेहरा थाम कर सर झुकाया और उसकी पेशानी चूम ली। जीते रहो, बहुत नेक बच्चे हो। हाशिम मुस्कुरा दिया। उसकी निगाहें शहला की निगाहों से टकराई थी। शहला उन नज़रों की ताब ना ला पाई। फिर उसने फिर सर झुका लिया। भाई, उसने अंदर झांका। मैं आ सकता हूँ? कंप्यूटर पर मसरूफ़ राफ़े चौंक उठा। नाफ़े आओ। उसके अंदाज में हद दर्जा मसरूफियत थी। नाफ़े चंद लम्हे दरवाजे पर ही खड़ा रहा। वो कदरे तज़ब्ज़ब का शिकार था। राफ़े ने एक मरतबा फिर नज़र उठाई।
मैं फिर बात कर लूँगा भाई अगर आप मसरूफ़ हैं तो। राफे को उसके लहजे के गैर मामूलीपन का एहसास हुआ। वो कंप्यूटर ऑफ करने लगा। नहीं, आ जाओ, वो कुर्सी घुमाते हुए बोला। राफे अंदर चला आया। वो कुछ खामोश और संजीदा सा था। अंदर आकर वो राफे की कुर्सी के मुकाबिल पड़े काउच पर बैठ गया। मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करना है। बोलो। राफे ने गौर से उसे देखा। भाई, मेरे और अरीशा के मुतालिक ख़ानदान के बड़ों ने जो फ़ैसला किया है, आप उस बारे में क्या कहते हैं? वो सर और नज़रें झुकाए हुए था। मैं? राफे लम्हे भर के लिए सोच में पड़ा। मैं क्या कह सकता हूँ यार? असल बात तो तुम्हारी रजामंदी की थी, जो कि मेरा ख्याल है तुमने दी थी। जी हाँ, अम्मी ने मुझसे बात की थी और मैंने हामी भी भरी थी, लेकिन राफे ने अबरू चढ़ाया। लेकिन भाई, गुज़रते वक्त का लम्हा लम्हा मुझे ये एहसास दिला रहा है कि कहीं कुछ गलत हो गया है। इस रिश्ते के लिए मेरी रजामंदी ज़रूर शामिल थी, लेकिन अरीशा। राफे ने अब बगौर उसे देखा। वो थका थका और आज़रदा सा दिखाई देता था। अरीशा शायद खुश नहीं है, बल्कि यकीनन खुश नहीं है। मेरे साथ उसका रवैया अजहद तकलीफ़ दे है। मुझ पर उसकी निगाह भी पड़ जाए तो वो यूं मुँह फेर लेती है जैसे उसके लिए ये इंतहाई अज़ियतनाक अमर हो। फिर यह कि मेरे इल्म में यह भी आया है कि जब से ये रिश्ता तय हुआ है, उसका रवैया अपने घर वालों से भी तब्दील हो गया है। वो ख़ुद को तन्हा से तन्हा करती चली जा रही है। अब आप ही बताएं भाई, ये सूरत हाल मेरे लिए कितनी तकलीफ़ दे हो सकती है। मैं डिस्टर्ब रहता हूँ ये सब कुछ सोच कर। राफे कुछ देर बाद बोला था। तुम ठीक कह रहे हो, मैंने भी महसूस तो किया था, लेकिन फिर अपना वहम समझकर नज़रअंदाज कर दिया। यूँ भी अरीशा शुरू से ही कुछ सरफिरी सी लड़की है, लेकिन तुम्हारे साथ उसका रवैया किसी और ही सूरत हाल की निशानदही करता है। वो सोचने लगा, अगर वो इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं थी तो घर वालों को उसके साथ जबर से काम नहीं लेना चाहिए था। लेकिन अब कम से कम तुम्हारी जानिब से कोई ऐसी बात नहीं होना चाहिए नाफे, जिससे ख़ानदानों में बदगुमानियाँ पैदा हों या दरार पड़े। मैं समझता हूँ भाई, लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि अगर वो अभी से मेरे लिए अपने दिल में इतना तनफ़्फ़ुर जमा कर लेगी तो बाद में इस रिश्ते को निभाते चले जाना मेरे लिए भी मुश्किल हो जाएगा, और उसके लिए भी। बेहतर यही है कि सूरत हाल को अभी वाज़ेह कर लिया जाए। वो आहिस्तगी से कह रहा था। तुम क्या समझते हो, हमें ऐसे हालात में क्या इक़दाम उठाना चाहिए? राफे ने उसे एक नज़र देखा। यही मशवरा करने आपके पास चला आया हूँ। मेरी तो अपनी समझ में कुछ नहीं आता। मैं इस घर के बड़ों को किसी परेशानी में भी नहीं डालना चाहता, लेकिन राफे ने गहरी सांस भरी और किसी सोच में गुम हो गया। देखो नाफे, कुछ देर बाद वो बोला, मेरी मानो तो सूरत हाल को अभी जूं का त्यों रहने दो। तुम लोगों की शादी का मामला उठने में अभी काफ़ी वक्त पड़ा है। हो सकता है उसका ये वक्ती उबाल खुद ब खुद ही ठंडा हो जाए और उसे अपनी गलती का एहसास उस वक्त से पहले हो जाए। ऐसा हो जाए तो सबके लिए अच्छा होगा, तुम दोनों के लिए भी और इस ख़ानदान के लिए भी। और अगर तब तक ऐसा नहीं होता, फिर हम ये मसला उठाएंगे कि किसी के साथ जबर या ज़ोर ज़बरदस्ती ना हो, और ये मामलात दिल की खुशी के साथ हों तो ठीक है, वरना इन्हें ख़त्म ही कर दिया जाए तो बेहतर होगा। तब तक तुम्हें खुद पर काबू रखना होगा नाफे। भूल जाओ कि तुम्हारा किसी के साथ कोई ताल्लुक़ कायम हुआ है। सब कुछ भूल कर अपना फ्यूचर बनाओ। अगर तब तक अरीशा के अपने दिल में इस ताल्लुक़ से मुतल्लिक़ कोई वाज़ेह ख्याल पैदा हो जाता है तो वो खुद अपने वालिदैन से बात करे। ये हमारा दर्द सर नहीं है कि आया वो तुम्हें पसंद करती है या नापसंद। हम खुद ये बात छेड़कर अपने बड़ों के मातूब क्यों ठहरें? नाफे ख़ानदान बनते बहुत मुश्किल से हैं और टूटने में लम्हा भी नहीं लगाते। हम कभी कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे ख़ानदानों के टूटने का इल्ज़ाम हमारे कांधों पर आए। हाँ, अगर कोई और ऐसा करना चाहे तो उसकी मर्ज़ी। तुम समझ रहे हो ना? नाफे ने एक नज़र भाई को देखा और सर हिलाते हुए उठ खड़ा हुआ। मेरा ख्याल है मेरा बोझ काफ़ी हद तक हल्का हो गया है, वो बोला। राफे भी खड़ा हो गया था। उसने तसल्ली देने वाले अंदाज में उसका शाना थपथपाया। जॉगर्स के तस्मे कसता हुआ और चंद लम्हे के लिए ठहर गया। चंद लम्हों के लिए उसका दिल भी जैसे ठहर गया। नज़र फिर उसी दुश्मन ईमान पर जा ठहरी थी। राफे को लम्हा भर के लिए खुद पर ताव आया। क्या था जो वो भी हाशिम मियाँ की तरह घोड़े बेचकर सोया रहता? उसे क्या तकलीफ़ हुई थी जो सुबह सुबह नींद की शिद्दतों को खैरबाद कहकर बिस्तर से निकल आया था? अब लड़ते रहो खुद से और खुदसर दिल से, वो बड़बड़ाया। रबिया की नज़र भी उस पर पड़ चुकी थी, लेकिन वो रुख मोड़कर कदरे बेनियाजी से क्यारियों के साथ साथ चलने लगी थी। राफे भी मुड़कर जॉगिंग ट्रैक पर दौड़ने लगा। दिल ठहर गया था, कदम दौड़ रहे थे, जब एक जंग सी उसके वजूद के अंदर बपा होने लगी। ये सफ़ेदी उफ़क़ से उतरी है या तेरी मरमरी पेशानी से? वो खुद ब खुद ही गुनगुनाया था। फिर वो ठहर गया। ओ खुदा,
یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ اس نے مڑ کر دیکھا۔ پارک دور دور تک خالی نظر آ رہا تھا۔ اس کی نظریں بے قرار ہوئیں، پھر اس نے سر جھٹکا، خود کو کوسا اور پھر بھاگنا شروع کر دیا۔ یہ سفیدی افق سے اتری ہے یا تیری مرمری پیشانی سے؟ دل تھا کہ تکرار کیے جا رہا تھا۔ رافع یہ نظم شروع کرنا نہیں چاہتا تھا۔ نظم کی طرح وہ اپنے انجام سے بھی واقف تھا۔ یکا یک وہ ٹھٹک کر رکا۔ ربیہ اس کے سامنے سے آ رہی تھی۔ رافع کی مانند وہ بھی پلٹ کر چل پڑی تھی۔ نتیجہ یہ کہ ایک گولائی میں چلتے چلتے وہ پھر آمنے سامنے تھے۔ فاصلہ اب اس قدر کم تھا کہ گریز ناممکن تھا۔ رافع چند قدم آگے بڑھ آیا۔ السلام علیکم، وہ بشاشت سے مسکرایا۔ وعلیکم السلام، وہ بھی جیسے رسماً مسکرائی تھی۔ آپ روز آتے ہیں یہاں؟ جی ہاں، تقریباً۔ رافع کا سانس پھولا ہوا تھا۔ وہ اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ پہلے ایک دوست کے ہمراہ ہوا کرتا تھا، اب کچھ عرصے سے وہ بے وفا کسی اور کا ہو گیا ہے۔ سویرے بیدار کرنے کے لیے مس کال دوں تو علم ہوتا ہے کہ موبائل آف کیا ہوا ہے۔ ربیہ اس کی بات سمجھ کر مسکرا دی۔ چلیں صبر کریں، خدا نے چاہا تو آپ کو کوئی اور دوست مل جائے گا۔ رافع چلتے چلتے رک گیا۔ ربیہ کی سادہ انداز میں کہی گئی بات نے اس کے اندر شرارت کی رگ پھڑکا دی۔ اس کے رک جانے پر ربیہ نے گردن موڑ کر اسے دیکھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بلا کی معصومیت تھی۔ رافع معمول کی مانند پھر چل پڑا۔ پڑھتی ہیں آپ؟ میں نے گریجویشن کیا ہے، اب ماسٹرز کرنے کا ارادہ ہے، وہ مختصر بولی۔ آپ شہلا بھابھی کی رشتہ دار ہیں؟ میرا مطلب ہے پہلے کبھی آپ سے ملنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ میں؟ ربیہ کچھ کہتے کہتے رک سی گئی۔ جی رشتہ دار ہی سمجھ لیجئے۔ ہاں، وہ اس روز آپ کی ایک نظم میرے پاس رہ گئی تھی، آپ کہیں تو میں واپس کر دوں؟ رافع مسکرایا اور ایک ٹھہری سی نظر اس پر ڈالی۔ صبح کی خوشگوار روشنی میں وہ ہار سنگھار کے پھولوں سی لگتی تھی۔ نہیں، واپس کرنے کے بجائے آپ رکھ لیں تو مجھے اچھا لگے گا۔ اس کے جواب میں نہ جانے کس جذبے کی حدت تھی۔ ربیہ کی پیشانی چمک اٹھی۔ اس نے رسمی سا مسکرا کر اسے دیکھا اور گھر جانے والے رستے پر چل دی۔ آنکھوں میں گہری سوچ لیے رافع اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ یہ سفیدی افق سے اتری ہے یا تیری مرمری پیشانی سے؟ ذہن نے پھر تکرار شروع کی۔ رافع نے گہری سانس بھری۔ نظم نے خود کو مکمل کروا کر ہی رہنا تھا۔ وہ واش روم سے نکل کر لمحہ بھر کے لیے ٹھٹک کر رکی تھی۔ ہاشم بستر پر نیم دراز بے دلی سے ٹی وی کے چینل بدل رہا تھا۔ شہلا کو آتا دیکھ کر اس نے ٹی وی آف کر دیا، گویا وہ اسی کے انتظار میں تھا۔ شہلا آہستہ آہستہ چلتی ہوئی آئی اور اس کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ ہاشم نے مسکرا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ فارغ ہیں آپ؟ جی، وہ آہستہ سے بولی۔ کچھ باتیں کر لی جائیں؟ اس کا لہجہ معنی خیز تھا۔ شہلا چونک اٹھی۔ ضرور۔ ہاشم کھسک کر اس کے قریب ہوا اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ شہلا، کتنا اعتبار کرتی ہو مجھ پر؟ جی؟ شہلا نے حیران نظریں اٹھائیں۔ میں کچھ سمجھی نہیں ہاشم۔ میں نے پوچھا کتنا اعتبار کرتی ہو مجھ پر؟ نہ سمجھنے والی کون سی بات ہے اس میں؟ آپ میرے شوہر ہیں، میں نے اپنی مرضی سے یہ تعلق قبول کیا ہے تو ظاہر ہے کہ اعتبار کروں گی آپ پر۔ اسی طرح تم بھی میری بیوی ہو شہلا، میری عزت ہو، میری محبت بھی ہو۔ میں نے تمہیں بہت خواہش سے اپنایا ہے، میں بھی بھرپور اعتبار کرتا ہوں تم پر۔ اعتبار بھی اعتماد بھی۔ تم سے وفا کے سبھی رشتے استوار کر لیے ہیں میں نے۔ شہلا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں سوال تھے۔ اس روز تمہیں گھبرایا ہوا دیکھ کر میرے دل میں یہ سوال اٹھا تھا شہلا کہ کیا تم مجھ پر اعتماد نہیں کرتی؟ تمہارے انداز کہہ رہے تھے کہ تم مجھے دیکھ کر پریشان ہو گئی ہو۔ ایسا کیوں تھا؟ کیا تم سمجھتی ہو کہ تمہارے حوالے سے کبھی کوئی غلط خیال میرے دماغ میں آ سکتا ہے؟ بولو۔ شہلا چند لمحے خاموش رہی۔ اسے ہاشم کی نگاہ کی گہرائی کا اندازہ ہوا۔ دیکھو شہلا، میں تمہارے ماضی سے بخوبی واقف ہوں۔ اس کے باوجود میں نے تمہیں اپنایا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ میں نے تمہیں تمہارے سب حوالوں کے ساتھ قبول کیا ہے۔ تمہارے اور عمر کے ساتھ اس شخص کا نام وابستہ تھا، عمر کے ساتھ اب بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اس تعلق کے حوالے سے تمہارا اس سے سامنا بھی ہو سکتا ہے، بات بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ خدا نخواستہ تمہارے دل میں کوئی غلط خیال ہے۔ میں مر کر بھی یہ بات نہیں سوچ سکتا۔ تم میری جانب سے اپنا دل صاف کر لو اور آئندہ ایسی کسی بھی سچویشن کو بولڈلی فیس کرو۔ تم میری بیوی ہو شہلا، میرا اعتماد ہو۔ شہلا دم بخود اس کی باتیں سن رہی تھی۔ از اٹ کلیئر؟ وہ اس کی صورت دیکھ کر شرارت سے مسکرایا۔ وہ چونکی۔ یس آف کورس۔ جاگنا ہے یا سونے کے ارادے ہیں؟ اس کے انداز میں شرارت بڑھ رہی تھی۔ میں سونا چاہتی ہوں ہاشم، پلیز اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو۔ نیور مائنڈ۔ وہ اپنا تکیہ اٹھا کر قدرے دور ہوا۔ یوں تو آپ جاگنا چاہتی ہیں لیکن اکیلے میں۔ چلیں جناب، جیسے آپ کی مرضی۔
शब्बा खैर। वो तकिए में मुंह छुपाकर लेट गया। शहला ने हाथ बढ़ाकर लाइट ऑफ कर दी। उसकी आंखों में नींद का शाइबा तक न था। हाशिम ने दुरुस्त कहा था, वो जागना चाहती थी मगर तन्हाई के साथ। उसे मुख्तलिफ बातों पर गौर करना था। उसके जहन में बगोले से फिर रहे थे। अबरार के अंदाज उसे बेहद खौफज़दा कर चुके थे। उसके मकासद उसे बेचैन कर रहे थे। उसकी बेकली बढ़ती जा रही थी। रात का न जाने कौन सा पहर था। मध्यम मध्यम सी मौसीकी से एकान की नींद टूटी थी। उसने करवट बदल कर देखा, आशिर अपने बिस्तर पर मौजूद ना था। आवाज़ उसके मोबाइल की थी। गालबन कोई कॉल आ रही थी। आशिर ने मोबाइल की आवाज़ बेहद कम की हुई थी। एकान उठकर बैठ गई। वाशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी, जिसका मतलब वहाँ आशिर की मौजूदगी थी। बीप मुसलसल बज रही थी। शायद आशिर को पानी गिरने की वजह से बीप सुनाई नहीं दी थी। एकान ने टाइम देखा। सुबह के 4 बजे का अमल था। उसने मोबाइल उठाया। रोशन स्क्रीन पर लीज़ा कॉलिंग के अल्फाज चमक रहे थे। लीज़ा। उसकी नींद लम्हा भर में उड़नछू हो गई। मोबाइल ऑन करके उसने कान से लगाया और खामोश रही। आशिर डियर टॉक टू मी प्लीज़। लहजा इल्तिजाइया था। एकान ने मोबाइल ऑफ करके जगह पर रखा और किसी चोर की तरह अपने तकिए पर सर रख कर लेट गई। वाशरूम से आशिर निकला था। वो अपनी जगह आकर लेटा। फिर उसने बाजू बढ़ाकर एकान को घेरे में ले लिया। एकान की बंद लरजती पलकों से एक मोती निकला और उसके बालों में गुम हुआ। इज़ इट यू? वो लहजा उसके कानों में गूंज रहा था। यकीन के महल में पहली दरार पड़ी थी। उसका वजूद जैसे तेज़ हवा की जद में था। आशिर का बाजू उसे आग से बना महसूस होने लगा। बेहद रग़बत से सेब का मुरब्बा खाते हुए वो बहुत फ्रेश और कदरे खुश नज़र आ रहा था। एकान ने कन अखियों से उसकी जानिब देखा। आशिर उसकी तरफ बिल्कुल मतवज्जा ना था। वो मुरब्बे की शीशी में चमचा डालकर सेब के टुकड़े निकालता और मुंह में रख लेता। एकान चंद लम्हे उसे देखती ही रह गई। इस कदर बेफिक्री, खुशबाशी, ज़िंदगी से भरपूर अंदाज, जैसे कोई गम कभी छूकर भी ना गुजरा हो। वो इतना खुश क्यों था? उसके इर्द गिर्द सवालिया निशान फिरने लगे। आशिर, इज़ इट यू? वो लहजा फिर उसकी समातों में सरसराने लगा था। आशिर डियर प्लीज़ टॉक टू मी। वो इल्तिजाइया अंदाज उसका दिल छेदने लगा। लीज़ा। ये लीज़ा कौन थी? क्या आशिर उसे जानता है? क्या वो उससे बात करता है? क्या वो उससे मिलता है? सवालों की एक ही अलगार थी जो उसे रात के पिछले पहर से लेकर अब तक परेशान कर रही थी। आशिर ने मुरब्बे का जार बंद करते हुए नज़रें उठाई थीं। फिर वो ठिठक सा गया। हाथ में स्लाइस थामे वो बेहद अजीब सी नज़रों से उसे तके जा रही थी। वो इस कदर खोई हुई थी कि उसे हाथ में मौजूद स्लाइस की भी खबर ना थी। आशिर ने मुस्कुराकर उसकी आंखों के सामने हाथ हिलाया। एकान बुरी तरह से चौंकी। फिर उसने स्लाइस वापस प्लेट में रख दिया और सामने रखी ठंडी होती चाय का घूंट भरने लगी। क्या बात है, कोई डाइटिंग प्लान चल रहा है? उसने एकान के नाश्ते में अदम तवज्जोही महसूस की। वो फिर चौंकी। क्या कहा? आशिर ने हाथ बढ़ाकर उसके गाल पर ज़ोर से चुटकी भरी। वो सी करके रह गई। क्या है आशिर? खिलाफ तवक्का वो बेजारी से कहते हुए खड़ी हुई। फिर वो नाश्ते के बर्तन समेटने लगी। आशिर ने दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाकर उन पर अपना चेहरा रखा और बगौर उसे देखने लगा। बज़ाहिर वो बर्तन समेट रही थी, लेकिन उसके पूरे वजूद में एक इज़्तिराब सा था। एक बेकली थी जो महसूस होती थी। एक तनाव था जो उसके अंदाज से भी झलकता था और चेहरे से भी। एकान। आशिर ने उसे पुकारा। कहो। वो किचन की जानिब जाते जाते रुक गई। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लगती। एकान ने मुड़कर न जाने कैसी निगाहों से उसे देखा। वो गड़बड़ा सा गया। फिर वो कोई भी जवाब दिए बगैर किचन में चली गई। आशिर उलझने लगा। चंद लम्हे अपनी जगह पर बैठे बैठे उसने कुछ अंदाज़े लगाने की कोशिश की। फिर उठकर किचन में चला आया। वो सॉस पैन में पानी डालकर चूल्हे पर रख रही थी। आशिर आहिस्तगी से उसकी पुश्त पर जा खड़ा हुआ। एकान चौंकी। उसके हाथ ठहर गए थे। क्या बात है एकान? आशिर ने अपना चेहरा उसके बालों पर रख दिया। बेजार हो गई हो मुझसे? वापस चला जाऊं? पागल हुए हो? वो खोखले से लहजे में बोली। कैसी बातें कर रहे हो? जैसा तुम सलूक कर रही हो, वो धीरे से बोला। मैंने क्या किया है आशिर? अदम तवज्जोही की मार मार रही हो और पूछती हो। चलो बताओ। उसने उसका रुख अपनी जानिब मोड़ा। क्या बात परेशान कर रही है तुम्हें? उसके दोनों हाथ एकान के कांधों पर थे। एकान ने उसकी आंखों में देखा। न जाने क्यों उसे महसूस हुआ कि आशिर के अंदाज में बनावट की पेवंदकारी भी थी। ये लीज़ा कौन है? उसने पूछना चाहा, लेकिन अल्फाज उसके लबों तक आने से पहले ही तहलील हो गए। जाने इस सवाल का क्या जवाब आता। अगर वो यकलख्त नज़रें चुरा लेता, अगर एकान के शानों पर धरे उसके हाथ बेइख्तियार फिसल जाते,
اگر وہ پھیکے سے انداز میں ایسی وضاحتیں دینے لگتا جو ایک اندیکھے جھوٹ کا آئینہ معلوم ہوتی، پھر کیا ہوتا؟ ایقان اپنی خوش فہمیوں سے اس قدر جلد دستبردار ہونا نہیں چاہتی تھی۔ ایک گہری سانس بھر کر اس نے پھر سے رخ موڑا اور چولہا چلانے لگی۔ رات مجھے ٹھیک سے نیند نہیں آئی تھی، طبیعت مزمحل ہو رہی ہے، دل چاہ رہا ہے جلد از جلد سب کام سمیٹ کر سو جاؤں۔ عاشر نے چند لمحے اس کی بات پر غور کیا۔ نیند کیوں نہیں آئی؟ کوئی پریشانی؟ کمال ہے عاشر، وہ زبردستی مسکرا دی۔ مجھے بھلا کیا پریشانی ہو سکتی ہے؟ اللہ کا شکر ہے کہیں کوئی کمی نہیں ہے، نہ زندگی میں نہ تمہاری محبت میں۔ اب کی بار اس نے سوچ میں گم ہوتے عاشر کو غور سے دیکھا تھا۔ وہ قدرے چونکا، پھر مسکرایا۔ چلو پھر ٹھیک ہے، تم آرام کرو، میں ذرا کام سے جا رہا ہوں، شام تک لوٹوں گا۔ کام سے؟ ایقان نے اسے دیکھا۔ مثلاً کیا کام؟ چند ایک پرانے دوستوں سے ملوں گا، سوچتا ہوں واپس لوٹ کر جو کاروبار کرنا ہے ابھی سے اس کی سمری تیار کر لوں۔ اچھا ہے، یہ معلومات جمع ہوتی رہیں گی تو کام آئیں گی۔ وہ بے دلی سے بولی۔ ٹھیک ہے، تازہ چائے تمہارے لیے ہی بنا رہی تھی، اب پی کر جاؤ۔ نہیں یار، تم پی لو، مجھے تو ابھی نہ جانے کہاں کہاں چائے پینا ہوگی۔ وہ ایک بار پھر بے فکر اور خوش باش لگنے لگا تھا۔ چلتا ہوں، دروازہ بند کر لو۔ ایقان پرسوچ نگاہیں لیے کچن کے دروازے پر ہی ایستادہ ہو گئی تھی۔ جی تو ڈیئر لسنرز، آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کوشش کروں گی کہ زیادہ ڈوریشن کی جو ہے وہ ریکارڈ کر سکوں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔